आज हम देखेंगे सब्र याकूब और हमारे सब्र में क्या फ़र्क है। फ़कत एक चीज़ का, उम्मीद का। रोए वो भी बहुत थे, तड़पे थे, बिलके थे, जिगर हम भी अश्कों में बहाते हैं, लेकिन उनकी उम्मीद पर बरसों बाद भी गर्द नहीं जमी थी। उम्मीद की खुशबू थी। पता है खुशबुएं कौन महसूस करता है? जो उम्मीद की कलियां मुरझाने नहीं देता। सारी दुनिया कहती है मर गया है यूसुफ आपका, भेड़िए ने चीर फाड़ा, हम 10 गवाह हैं, मगर आपका वजदान, आपका ईमान कहता है मेरा यूसुफ दिखाई अगर नहीं देता मगर वो जिंदा है। नाबीना आंखों की बसीरत। सारी आंखें रखने वाली दुनिया झूठी हो सकती है, मगर आपकी नाबीना आंखें अपने यूसुफ को देखती हैं, उसे महसूस करती हैं, उसके लिए दुआएं करती हैं, उसके फराक में मचलती हलकान होती हैं। मीलों की मुसाफत पे भी सांसें इसके कुर्ते की खुशबू महसूस करती हैं। असल बात है वालदैन की दुआओं की ताकत की। बेकरार वालदैन। कभी सोचा इन वालदैन ने जो अपने बच्चों के लिए दिन रात बेकरार रहते हैं, कभी इनकी बीमारी के लिए, कभी इनकी तालीम के लिए। कौन यूसुफों को जुलेखाओं की चालों पे साबित कदम रखता है? ये मीलों दूर केनान में माँ बाप की दुआएं होती हैं जो यूसुफों को साबित कदम रखती हैं और अपने ईमान से डगमगाने नहीं देती। अखलाक की बुलंदी। कैसे बेघर बच्चे तरबियत की ऐसी रिफ़तों को छूते हैं कि जेल के बदकुमाश भी इन्हें सिद्दीक और मोहसिन कहकर पुकारते हैं। ये किसका नतीजा है? उन वालदैन की तरबियत का नतीजा है। वालदैन की उनके पीछे दुआओं का असर है। आज हमने कभी सोचा कि हमने अपने बच्चों के लिए कितनी बार दुआएं की हैं, कितनी बार उनके लिए उठकर बेकरार हुए। हम अगर बेकरार हुए तो उनके मुस्तकबिल के लिए, उनके अच्छी तालीम के लिए, उनके कैरियर के लिए। कभी हमने रातों को उनके ईमान के लिए आंसू बहाए? कभी हमने बेकरार होकर उनके ईमान और साबित कदमी के लिए दुआएं की? कभी उसके बारे में भी सोचा? आंखों का सदका देखें, ये मीलों दूर केनान में माँ बाप की दुआएं होती हैं, ऐसी दुआएं कि आंखों का सदका देकर मांगी गई होती हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम को बादशाह किसने बनाया? वालदैन की दुआओं ने बनाया। वालदैन की दुआओं में बहुत असर होता है। मीलों दूर बैठे हुए केनान में उनके वालिद उनके लिए दुआएं करते हैं, रो रो कर दुआएं करते हैं, इतना रोते हैं कि आँख की बीनाई चली जाती है। लेकिन आप देखें उन दुआओं का असर यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में किस तरह से आता है। ये वाक़या हमारे लिए बहुत ज़्यादा सबक आमूज़ है। उम्मीदों के दिए हमेशा रोशन रखें। वालदैन के लिए एक अहम पैगाम। सारी दुनिया कहती रहे मर गया यूसुफ आपका, हम सब गवाह हैं, लेकिन उम्मीदों के दियों को हवा न लगने दीजिए। यकीन की ताकत रखिए। कहिए कि आपका यूसुफ जिंदा है, कहिए वो पल बढ़ रहा है। दुआओं की बरकत से दुआएं कीजिए कि रब उसके ईमान, हया, तवक्कल, इस्तकामत और माश में बरकतों की हद कर दे। आपके यूसुफों को दुआओं की ज़रूरत है। मुश्किलात के अंधे कुओं में गिरे, आजमाइशों की मंडियों में रुलते, तकलीफ़ों के जिंदान में पिसते आपके यूसुफ आपकी दुआओं को तरसते हैं। आंखें गिरवी रख दीजिए, मगर अल्लाह से अपना यूसुफ वापस मांगिए। वो मिलेगा जब तक आपकी उम्मीद सलामत है। वो मिलेगा। फतह का दिन आएगा, बादशाह बनकर मुलाकात होगी। एक दिन आएगा आपका बेटा, आपकी औलाद
آپ کو بادشاہ بن کر ملے گی، اپنے ساتھ بٹھائے گی۔ یوسف کو مردہ کہنے والے آپ کے یقین کے آگے سجدے میں گرے ہوئے ہوں گے۔ آنسوؤں کی میراث، آپ کے آنسو، آج آپ کے بہائے ہوئے آنسو کل کی طاقت ہے۔ آپ کی نسل کی رگوں میں خون جاویدانی بن کر دوڑیں گے۔ ہمیشہ کی رہنمائی، آپ کی کھوئی ہوئی آنکھیں کرنوں تک رہنمائی بنتی رہیں گی۔ آخری منزل کی تیاری کرنی ہے، خود تیاری کریں، باقی اپنے قبر کی تیاری خود کرنی ہے۔ قبرستان دنیا کی واحد وہ انٹرنیشنل ہاؤسنگ سوسائٹی ہے جہاں آپ کو 2 گز کا پلاٹ بغیر تعمیراتی کاموں کے ملے گا۔ باقی آپ نے پانی، سیکورٹی، ہوا، روشنی، باغات کا انتظام آپ کو وہاں پہ شفٹ ہونے سے پہلے کرنا ہے۔ خود بھی تیاری کیجئے، اپنے یوسفوں کو بھی اس کے لیے تیار کیجئے، دوسروں کو بھی تلقین کیجئے۔ آج اگر تیاری نہیں کی تو وہاں جا کر پھر آپ کو کچھ بھی ملنے والا نہیں۔ اس 2 گز پلاٹ کے اندر خوبصورت سا باغ تیار کیجئے، ایسا باغ جہاں پہ ٹھنڈی ہوا آئے، جہاں پہ پانی، بجلی سب کچھ میسر ہو۔ ماحول سب کچھ نہیں ہوتا۔ ہم لوگ اکثر ماحول کو ذمہ دار ٹھہرا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کیا کریں، ماحول ہی ایسا ہے۔ تم خود بھی بہت کچھ ہو۔ فرعون کی بیوی مثال ہے ہمارے لیے، دین پر رہی، دنیا کے سب سے بڑے طاغوت کے گھر میں رہتے ہوئے۔ آپ دیکھیں فرعون اس دنیا کا سب سے بڑا طاغوت، اور اس کے گھر میں رہنے والی اس کی اپنی بیوی دین پہ آ جاتی ہے۔ نوح علیہ السلام کی بیوی، کیسا ماحول ہوگا ایک نبی کے گھر کا؟ کیا آپ کو کوئی شک ہے ان کے ماحول میں، ان کی تربیت میں؟ لیکن کیا دین سے پھر گئی۔ وقت کے سب سے بڑے داعی اسلام کے گھر میں رہتے ہوئے 950 سال تبلیغ کرنے کے بعد اپنی بیوی کو دین پر نہ لا سکے۔ سب کچھ ماحول کے کھاتے میں ڈالنا درست نہیں، سب کچھ ماحول نہیں ہے۔ ہمارے پاس بہترین موقع آ رہا ہے، رمضان آ رہا ہے، رمضان کی عزت کریں۔ رمضان یوسف کی طرح قیمتی ہے۔ رمضان کی خوشبو قریب تر ہو رہی ہے۔ یہ گنتی کے چند دن ہیں۔ رمضان 11 مہینوں کے درمیان بالکل ایسا ہی ہے جیسے یوسف علیہ السلام 11 بہن بھائیوں کے درمیان تھے۔ بس تم اس رمضان کو قتل نہ کرنا، اسے اندھیرے کنویں میں نہ پھینک دینا اور نہ ہی اسے سستی قیمت پر فروخت کر دینا، بلکہ اس کی عزت اور تکریم کرنا۔ قریب ہے کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گا۔ بہت سے لوگ اس رمضان کو قتل کر دیتے ہیں، کیسے کہ روزے تو رکھتے ہیں لیکن نہ اعمال سنت کے مطابق، نہ اور کوئی عبادت، نہ اور کچھ، صرف کھانے پینے سے رک جانا روزہ نہیں، بلکہ جھوٹ، برائی، دھوکہ، غیبت، ہر چیز سے رکنا ہے، اللہ کے ہر ایک منع کی ہوئی چیز سے رکنا ہے۔ اس طرح سے یہ رمضان آپ کو فائدہ دے گا۔ اس رمضان کو صرف ویسے نہیں گزارنا، بلکہ اس رمضان کو بہت قیمتی سمجھنا ہے، حضرت یوسف کی طرح اس کی قدر کیجئے اور اس کے ذریعے سے اپنی آخرت بنائیے۔